लेक्चरर उर्दू ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के तमाम मोज़िद सब्सक्राइबर्स अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे उम्मीद है कि बिल्कुल ठीक होंगे, शाद होंगे, आबाद होंगे, इससे मुस्कुराते होंगे और हमेशा की तरह पढ़ते होंगे। लेक्चरर उर्दू सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू की तैयारी के हवाले से रोज़ाना वीडियोस अपलोड करने का सिलसिला जारी है। आज उस सिलसिले की 16वीं कड़ी, जी हाँ, वीडियो नंबर 16 आपके लिए पेश की जा रही है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और इन वीडियोज़ से इस्तिफ़ादा कीजिए ताकि आपकी मालूमात में इजाफ़ा हो और मुस्तनिद मालूमात आप तक पहुँच सके। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अखलाक़े मोहसनी का तर्जुमा, जी अखलाक़े मोहसनी का तर्जुमा मीर अमन ने किस नाम से किया? मीर अमन बाग़ बहार के हवाले से मशहूर हैं। उन्होंने अखलाक़े मोहसनी का तर्जुमा भी किया था। किस नाम से किया था जी? गंज खूबी। गंज खूबी अगर नाम आए और पूछा जाए कि ये किससे मंसूब है तो मीर अमन से मंसूब है। रिसाला हंस किस अफसाना निगार ने जारी किया? रिसाला हंस बताइए ज़रा, किसने जारी किया? दुरुस्त जवाब है आपका मीर नहीं, जी हाँ, मुंशी नहीं, मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद ने जिन्हें उर्दू का पहला बाकायदा अफसाना निगार कहा जाता है। वैसे तो कई आरा इस हवाले से हैं कि जी सज्जाद हैदर यलदरम के अफसाने को भी समझा जाता है। इसी तरह हामिद बेग साहब ने कहा, राशिद अल खेरी के हवाले से, ख्वाजा हसन निज़ामी के हवाले से उनकी किताब में बात मिलती है और नियाज़ फतेहपुरी के हवाले से भी बात होती है। ठीक है, लेकिन अगर सही मायनों में बात करें कि जिसने अफसाने को फ़नी हवाले से उरूज पर पहुंचाया और बाकायदा फ़नी हवाले से मुकम्मल अफसाने लिखे तो वो मुंशी प्रेमचंद थे, जिनके अफसाने तबाज़ाद होते थे। तो बाकायदा पहला अफसाना निगार, पॉइंट टू बी नोटेड, बाकायदा पहला अफसाना निगार मुंशी प्रेमचंद है। ठीक है जी, तो उन्होंने रिसाला हंस जारी किया। आप बताइए रिसाला हंस का इजरा उन्होंने किस शहर से किया, कहाँ से किया? नगमाज़ार किसका शेरी मजमुआ है? नगमाज़ार हफ़ीज़ जालंधरी का। हफ़ीज़ जालंधरी कौमी तराने के हवाले से शोहरत रखते हैं। आप बताइए कि इसके नगमाज़ार के अलावा उनके शेरी मजमुए और कौन से हैं या उनका तख्लीकी काम कौन सा है? अल्ताफ़ हुसैन हादी को बाबाए अदब किस मुहक्किक ने कहा? बाबाए अदब कहा जी उन्हें डॉक्टर जमील जालबी, जो कि मेरे पसंदीदा मुहक्किक हैं। पसंदीदा से मुराद ये है कि जब मैं उनकी तारीख़ पढ़ता हूँ तो यूँ समझिए कि फिर किसी और तारीख़ की एक तरह से हाजत नहीं रहती, लेकिन बदकिस्मती से ज़िंदगी ने वफ़ा ना की। उन्हें चौथी जिल्द के बाद जिल्द मुरतब करने का मौका ना मिल सका। अगर मौका मिल जाता और ये सिलसिला चलता रहता और असर हाज़िर तक का अदब उसमें आ जाता तो फिर हमें किसी और तारीख़ की तरफ देखना ना पड़ता, क्योंकि बाकी की जो भी तारीख़ें हैं आप देखेंगे कि हवालाजात के हवाले से वो डॉक्टर जमील जालबी की तारीख़ से ही इस्तिफ़ादा करते हैं। लेकिन ये है कि जो नया पढ़ने वाला है, बिलखुसूस जो तालिब इल्म है, उसके लिए डॉक्टर साहब का उसलूब थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। और चूँकि एक एक बात पर कई कई सफ़ात हैं तो जो तैयारी के पर्पज़ से ये तारीख़ देखेंगे तो उनके लिए ज़ाहिर है कि थोड़ी मुश्किल हो जाएगी। अगर आप मुश्किल को फेस कर लेते हैं और उस चीज़ को समझ लेते हैं, आपके पास इतना वक्त भी है, तो फिर इससे बेस्ट जो है ऑप्शन कोई और नहीं है। हम जो नोट्स बनाते हैं, जो पेड ग्रुप्स में जो तैयारी करते हैं बच्चे हमारे पास, उन तक जो नोट्स पहुंचाते हैं रोज़ाना की बुनियाद पर, वो डॉक्टर जमील जालबी की तारीख़ से जी हम बनाकर उनको शख्सियात के हवाले से नोट्स उन तक पहुंचाए जाते हैं। और कई सवालात के जवाबात जब ढूंढने पड़ते हैं तो हम कहाँ रुजू करते हैं? डॉक्टर साहब की तारीख़। ठीक है, उसके अलावा डॉक्टर सलीम अख्तर की तारीख़ भी बहुत अच्छी है और डॉक्टर अनवर सद्दीद की तारीख़ तो वो भी मेरी फेवरेट है, तो वहाँ से भी नोट्स दिए जाते हैं। लेकिन पर्सनली अगर आप मुझसे पूछें तो डॉक्टर जमील जालबी इज़ द बेस्ट। अच्छा जी, डिप्टी नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी और कुछ उनकी ज़ुबानी, ये बड़ा मशहूर खाका है जिसने नज़ीर अहमद की शोहरत को चार चांद लगा दिए। वैसे उन्हें ज़रूरत नहीं थी, वो पहले से बहुत ज़्यादा मशहूर थे, लेकिन सोने पे सुहागा वाला मामला हो गया। मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग उनके शागिर्द थे। बीए में एक मज़मून उन्होंने लिया था अपने दोस्त के साथ, उनके पास ट्यूशन पढ़ने जाते थे और फिर उन्होंने जो देखा, उनकी ज़िंदगी को जैसे ऑब्ज़र्व किया, मुशाहिदा किया, तो वो उन्होंने लिखा है। तो ये खाका ज़रूर पढ़ें। अगला सवाल देखिए जी, किस भारतीय नक़ाद ने मुल्ला वजही को उर्दू इंशाइया का बाबा आदम कहा है? किस
بھارتی نقاد انڈین کرٹک نے کہا کہ ملا وجہی اردو انشائیہ کا بابا آدم ہے۔ تو جی ڈاکٹر جاوید وشس نے کہا تھا کہ ملا وجہی اردو انشائیہ کا بابا آدم ہے۔ ہمارے لیے منٹو صاحب یہ کتاب ہے۔ منٹو صاحب کے حوالے سے، سعادت حسن منٹو کے حوالے سے بتائیے کہ یہ کتاب کس کی ہے؟ تو یہ کتاب ہے جی شمس الرحمان فاروقی کی۔ شمس الرحمان فاروقی صاحب کی کتاب ہے ہمارے لیے منٹو صاحب۔ شمس الرحمان فاروقی اردو ادب اور اردو تنقید کے حوالے سے بالخصوص اہم نام، ان کی کتاب ہے ہمارے لیے منٹو صاحب۔ سودا سے وابستہ جی تو سودا سے وابستہ در حجو شدت سرما در حقیقت کس شاعر سے منسوب ہے؟ تو قائم چاند پوری سے منسوب ہے۔ سودا کی نہیں ہے پہلی خاموش فلم تھی ہریش چند، یہ بتائیے یہ فلم کب بنی؟ 1914 اور کس حوالے سے مشہور ہے یہ بھی بتائیں۔ عطائیے کس کے خاکوں کا مجموعہ ہے؟ عطاء الحق قاسمی، عطاء القاسمی کے خاکوں کا مجموعہ ہے۔ یادوں کی خرافات کس کی آپ بیتی ہے؟ مشتاق احمد۔ یادوں کی بارات کس کی ہے؟ یہ تو آپ جانتے ہیں۔ یادوں کی خرافات کس کی آپ بیتی ہے؟ یہ آپ بیتی ہے جی مشتاق احمد کی۔ اردو شاعری کا سیاسی اور سماجی پس منظر 1707 سے 1857 تک، یہ ایک محقق کے پی ایچ ڈی کا مقالہ ہے اور محقق کا نام ہے ڈاکٹر سید ابو الخیر کشوی۔ یہ مقالہ چھپ چکا ہے، اسے پڑھیے تاکہ آپ کی معلومات میں اس حوالے سے اضافہ ہو۔ کرکناتھ کس کا ناول ہے؟ محمد حفیظ خان۔ آپ مجھے کومنٹس میں ان کے دیگر ناولوں کے نام بتائیے۔ گنجی بار کس کا ناول ہے؟ شاہد رضوان۔ گنجی بار شاہد رضوان کا ناول ہے۔ چلتے ہیں جی اگلے سوال کی طرف۔ موبائل کی جو بیٹری ہے وہ بھی ڈاؤن ہونے والی ہے، ہو سکتا ہے یہ ویڈیو ریکارڈ نہ ہو سکے، پھر بھی کوشش کرتے ہیں۔ فائز کا پورا نام کیا تھا؟ نواب صدر الدین خان فائز۔ کتاب پاکستان اور ہندوستان میں اردو تحقیق و تدوین کا تاریخی و تنقیدی جائزہ کس کی ہے؟ تو یہ کتاب ہے ڈاکٹر رؤف پاریخ کی۔ ڈاکٹر رؤف پاریخ کے بارے میں آپ اور کیا جانتے ہیں یہ کمنٹ میں بتائیے۔ آشوب کس محقق کا شعری مجموعہ ہے؟ تو جی خواجہ محمد زکریا۔ جی ہاں تحقیق کے حوالے سے بہت بڑا نام خواجہ محمد زکریا صاحب، ان کا شعری مجموعہ شائع ہوا آشوب کے نام سے۔ اچھا طویل نظم کارڈیو اسپازم کس کی تخلیق ہے؟ محمود شام کی۔ سفر نامہ جہان دیگر کس نے لکھا؟ قرۃ العین حیدر نے لکھا۔ آگ کا دریا ناول لکھنے والے قرۃ العین حیدر کا یہ سفر نامہ ہے۔ اگلا سوال دیکھیے، پکچر گیلری کس کے خاکوں کا مجموعہ ہے؟ یہ بھی قرۃ العین حیدر کی کتاب ہے، ان کے خاکوں کا مجموعہ ہے۔ کس اردو ڈرامہ نگار کو شیکسپیئر کے برابر قرار دیا جاتا ہے؟ آغا حشر کاشمیری، یا یوں کہیے کہ ہندوستان کا شیکسپیئر کہا جاتا ہے۔ تو یہ بھی بتائیے کہ اردو شاعری کا شیکسپیئر کسے کہتے ہیں؟ میر انیس کو کہا جاتا ہے اردو شاعری کا شیکسپیئر۔ بعض لوگ نظیر کا نام بھی لیتے ہیں لیکن میر انیس کو کہا جاتا ہے۔ ڈاکٹر ابو اللیث صدیقی کی علمی و ادبی خدمات کا تحقیقی مطالعہ، جہاں یہ پی ایچ ڈی کا مقالہ ہے سید شیراز علی زیدی کا۔ اور اقبال کی پہلی نظم ہمالہ پہلی بار کس رسالے میں شائع ہوئی؟ تو پہلی بار شائع ہوئی جی یہ مخزن لاہور میں۔ اور سولت رضا کی تصنیف کاکولیات بلحاظ صنف کیا ہے؟ یہ خود نوشت ہے۔ آپ بیتی تھے سیکھنے کے لیے بہت کچھ ملتا ہے، آپ بھی پڑھا کیجئے لازماً۔ حسن عسکری کی تصنیف ہے ایک جی انسان اور آدمی، اس میں کیا ہے؟ اس میں مضامین ہے، یعنی مضامین پر مشتمل یہ مجموعہ ہے۔ اچھا اگلا سوال دیکھیے، میرا جی شخصیت اور فن، یہ کتاب ہے جی انوار انجم کی۔ انوار انجم صاحب کو کیسے جانتے ہیں؟ ان کی کسی اور کتاب کا نام یاد ہو تو بتائیے۔ ہم کو شاہوں کی عدالت سے توقع تو نہیں، آپ کہتے ہیں تو زنجیر ہلا دیتے ہیں، یہ معروف شعر ہے جی عبدالحمید عدم کا۔ اور شبلی کی تصنیف الفاروق کو انگریزی زبان میں ترجمہ کیا گیا تھا، کس نے کیا تھا؟ مولانا ظفر علی خان نے کیا تھا۔ ادارہ فروغ قومی زبان کے 2020 میں سربراہ کون تھے؟ تو ڈاکٹر رؤف پاریخ صاحب تھے۔ دیکھیں جی اس سے مزید زیادہ جلدی یا عجلت سے کام نہیں لیا جا سکتا۔ 30 سوالات آپ تک 9 منٹ کے مختصر وقت سمجھیے کہ عرصے میں مختصر وقت میں آپ تک پہنچائے ہیں۔
تو آپ ضرور بتائیے اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے، کمنٹ کیجیے، لائک کیجیے۔ شاد رہیے، آباد رہیے۔ آپ کے لیے بہت دعائیں کہ آپ میں سے جو محنت کر رہے ہیں سب کامیاب ہوں۔